आज जितने भी हमारे पार्लियामेंटेरियंस थे, अरकान कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली और सेनेट के तमाम मेंबरान आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने आए और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को याद दिलाने के लिए कि आपने एक फ़ैसला किया था इमरान खान साहब के सेहत के हवाले से, जो अभी तक हमें इन राइटिंग हालात में नहीं मिला। हालांकि 16 तारीख को वो मिलना चाहिए था कि हमें पता चलता कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने क्या फ़ैसला किया। जो रिपोर्ट जमा कराई हमारे वकील सलमान सफदर ने, बल्कि फ्रेंड ऑफ कोर्ट ने, वो कि वो इमरान खान साहब के वकील हैं केसेस में, लेकिन जो रिपोर्ट उन्होंने जमा कराई एज आ फ्रेंड ऑफ कोर्ट, उसके ऊपर भी समाअत होने चाहिए थी, उसके ऊपर भी तमाम चीज़ें कौम के सामने आनी चाहिए थी। लेकिन बदकिस्मती से सरकारी रिपोर्ट जो सरकारी रिपोर्ट है उसके ऊपर भी जो इमरान खान साहब जिसने हमेशा से इस मुल्क को दिया, हमेशा वो पाकिस्तान की इज्जत का सबब बना। इमरान खान साहब ने पाकिस्तान को सबसे बड़ा कैंसर हॉस्पिटल दिया जिसमें गरीब आम मिस्कीन लोगों का इलाज मुफ्त होता है। अगर आप इसी तरह तालीम की बात करें, इमरान खान साहब ने तालीमी इंस्टीट्यूट दिए हैं पाकिस्तान को जिसमें आम गरीब तलबा को मुफ्त तालीम मुयसर हो सके। एज अ प्राइम मिनिस्टर जो 2.5-3 साल उनके सुनहरी दौर थे, जिसमें एहसास प्रोग्राम दिया, जिसमें आम लोगों को रिलीफ की बात की गई, जिसमें सेहत इंसाफ कार्ड दिया गया ताकि आम गरीब बंदे को सेहत की सहूलियात मुयसर हो। ये वो तमाम इक़दाम थे जो इमरान खान साहब ने पाकिस्तानी कौम के लिए लिए। लेकिन बदकिस्मती से वो एक अजीम लीडर, एक अजीम रहनुमा, एक अजीम कायद जिसने पाकिस्तान को दिया, लेकिन आज जब उसको डॉक्टर्स की ज़रूरत पड़ी उसके इलाज के लिए, हमने उसको ज़िद और अना का मसला बना दिया है। आज हम इतने संगदिल हो गए हैं कि वो लीडर जिसको पहले तो आपने सियासी मुकदमात में उनकी ज़ौजा को, बुशरा बीबी साहिबा को सियासी मुकदमात में आपने कैद कर दिया है, और जब उनकी बीमारी का वक्त आया, जब वो बीमार हुए, उनकी आंख का मसला हुआ, फैमिली की तरफ से, कौम की तरफ से, पार्टी की तरफ से डिमांड आई कि जी उनके ज़ाती मालिज, उनके जो ज़ाती मालिज हैं जो रूटीन में उनका इलाज करते हैं, उनकी रसाई जिसके ऊपर पाकिस्तानी अवाम के टैक्स का पैसा लगता है, जिससे हमारे मुअज़्ज़िज़ जजेस हैं इंसाफ के लिए, और हमें तवक्को है कि शायद हमें इंसाफ मिल जाए। लेकिन जिन ममालिक में इंसाफ का निज़ाम ख़त्म हो जाए वो बनाना रिपब्लिक बन जाती है। और आज जो हम इधर आए, चीफ जस्टिस साहब के सामने अपनी अपील लेके आए हैं, एक अब उनके सामने जो उसको मैं क्या उसका मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ, लेकिन एक चीज़ कि हम बार बार इधर आते रहेंगे, हम बार बार यद दहानी कराते रहेंगे, और सुप्रीम कोर्ट का ये लान जो है, जो बाहर जो चमन जो है, इधर तहरीक इंसाफ के अरकान सूबाई असम्बली, कौमी असम्बली और सेनेट के तमाम मेंबरान, हम बार बार याद दहानी के लिए इधर आते रहेंगे। इसी सुप्रीम कोर्ट के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एक बात की, और मैंने दिल से वो बात की थी, और वो बात यह है कि लीडर की आंख उसकी आंख नहीं होती, लीडर की आंख से कौम अपना तापनाक मुस्तकबिल देखती है, लीडर की आंख में कौम को अपना मुस्तकबिल नजर आता है। ये नुकसान जो इमरान खान साहब की आंख का किया गया है, ये इमरान खान के नहीं 25 करोड़ अवाम के मुस्तकबिल पे हमला है। और हम डिमांड क्या कर रहे हैं? हम वो डिमांड कर रहे हैं जो किसी भी आम कैदी को मिल सकता है, और इमरान खान साहब कोई खास ट्रीटमेंट नहीं वो मांग रहे। जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक अच्छा फैसला किया था कि इमरान खान साहब के इलाज के लिए उन्होंने अमाइकस क्यूराई फ्रेंड ऑफ कोर्ट सलमान सफदर साहब को भेजा, लेकिन उस रिपोर्ट के बाद क्या हुआ? क्या रिपोर्ट दाखिले दफ्तर हो जाए बस? क्या हमारी अदालतों का बस ये काम है? हम आज भी 26वीं तरमीम के बाद, 27वीं तरमीम के बाद आज भी हम दोबारा अपनी सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़े हैं। क्यों खड़े हैं? क्योंकि आज अगर सुप्रीम कोर्ट आज़ाद होने का दावा करती है, या अल्लाह करे कि 100% हमारी अदालतें आज़ाद हों, उसमें इमरान खान का तहरीक इंसाफ का बड़ा रोल है। हमने हमेशा सुप्रीम कोर्ट और आईन की बहाली के लिए और सुप्रीम कोर्ट की आज़ादी के लिए हमने तहरीकें चलाई हैं। सुप्रीम कोर्ट को
غیر جانبدار کرنے کے لیے, ڈکٹیٹرز کے پنجوں سے آزاد کرنے کے لیے عمران خان نے جیل کاٹی. ہم نے جوڈیشل موومنٹ چلائی. مجھے آج سے تقریباً 14 سال سے زیادہ ہو گیا ہے. وہ وقت یاد پڑتا ہے جب ہم ان کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ پورے پاکستان سے لاکھوں لوگوں کا مجمع کر کے سپریم کورٹ کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اکٹھے ہوئے تھے. تو ہماری تو اسٹرگل ہی تمام عدلیہ کی آزادی کے لیے ہے, سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن کے لیے ہے. ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو فی الفور, جو دیر ہو گئی, لیکن اب مزید دیری نہیں ہونی چاہیے. عمران خان صاحب کو اسپتال شفا انٹرنیشنل منتقل کیا جائے, ان سے ان کے فیملی ممبرز کو ملایا جائے اور ان کو ان کے ذاتی معالج تک رسائی دی جائے. اور میں ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ عمران خان صاحب ایک عام آدمی نہیں, وہ صرف ایک بھائی اور ایک فادر یا ایک ہسبینڈ نہیں, وہ کروڑوں پاکستانیوں کے لیڈر ہیں, وہ ایک سیاسی قیدی ہیں. ہی از اے پرزنر آف کاشس. جہاں تک عمران خان صاحب تک رسائی کی بات ہے, میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ میرے لیفٹ پہ جو آدمی کھڑے ہیں ایک فیئر آدمی ہیں, جنرل سیکرٹری تحریک انصاف کے سلمان راجہ ہو گئے, بیرسٹر گوہر ہو گئے, یا اپوزیشن لیڈر صاحبان دونوں ذمہ دار لوگ ہیں. اور چکزئی صاحب ذمہ دار آدمی ہیں, ناصر عباس صاحب ذمہ دار آدمی ہیں. کبھی غیر ذمہ دارانہ بات نہ انہوں نے کی, نہ سلمان راجہ صاحب نے, نہ گوہر صاحب نے. تو عمران خان صاحب تک رسائی ہماری جماعت کے مین لیڈرشپ میں سے ایک شخص, دو شخص کو بھی دی جائے, کیونکہ عمران خان بنیادی طور پہ ایک سیاسی اسیر ہیں. ملک ایک سیاسی ایک بہت بڑے ایک فقدان کا شکار ہے. یہاں ایک بہت بڑا انتشار ہے. جب تک عمران خان صاحب تک سیاسی لوگ نہیں جائیں گے مسائل کا حل نہیں نکلے گا. لیکن چونکہ صحت کا مسئلہ ہے, ہم اس کو سیاسی نہیں بنانا چاہتے, لیکن ڈیمانڈ یہ رکھتے ہیں کہ فیملی ممبرز اور ان کے ذاتی معالج اور پارٹی میں کسی ذمہ دار شخص کو ان سے ملنے دیا جائے, تاکہ عمران خان صاحب کی صحت کا, خیریت کا ہمیں پتہ لگ سکے. اور جب تک ڈاکٹرز ایڈوائز کریں عمران خان صاحب کو ہسپتال میں رکھا جائے. سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے آئے اور چیف جسٹس سپریم کورٹ کو یاد دہانے کے لیے کہ آپ نے ایک فیصلہ کیا تھا عمران خان صاحب کے صحت کے حوالے سے, جو ابھی تک ہمیں ان رائٹنگ حالات میں نہیں ملا. حالانکہ 16 تاریخ کو وہ ملنا چاہیے تھا کہ ہمیں پتہ چلتا کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے کیا فیصلہ کیا. جو رپورٹ جمع کرائی ہمارے وکیل سلمان صفدر نے, بلکہ فرنٹ آف کورٹ نے, وہ کہ وہ عمران خان صاحب کے وکیل ہیں کیسز میں, لیکن جو رپورٹ انہوں نے جمع کرائی ایز اے فرنٹ آف کورٹ, اس کے اوپر بھی سماعت ہونے چاہیے تھی, اس کے اوپر بھی تمام چیزیں قوم کے سامنے آنے چاہیے تھی. لیکن بدقسمتی سے سرکاری رپورٹ جو سرکاری رپورٹ ہے اس کے اوپر بھی, جو عمران خان صاحب جس نے ہمیشہ سے اس ملک کو دیا, ہمیشہ وہ پاکستان کی عزت کا سبب بنا. عمران خان صاحب نے پاکستان کو سب سے بڑا کینسر ہاسپٹل دیا, جس میں غریب عام مسکین لوگوں کا علاج مفت ہوتا ہے. اگر آپ اسی طرح تعلیم کی بات کریں, عمران خان صاحب نے تعلیمی انسٹیٹیوٹ دیے ہیں پاکستان کو, جس میں عام غریب طلبہ کو مفت تعلیم میسر ہو سکے. ایز اے پرائم منسٹر جو 2.5-3 سال ان کے سنہری دور تھے, جس میں احساس پروگرام دیا, جس میں عام لوگوں کو ریلیف کی بات کی گئی, جس میں صحت انصاف کارڈ دیا گیا تاکہ عام غریب بندے کو صحت کی سہولیات میسر ہو. یہ وہ تمام اقدامات تھے جو عمران خان صاحب نے پاکستانی قوم کے لیے لیے.